बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तमाम EOBI पेंशन्स हमारे प्यारे बुज़ुर्गों, माँओं और बहनों को बहुत बहुत मुबारक हो। आज की ये वीडियो आपकी ज़िंदगी की एक बहुत बड़ी मुश्किल के हल के बारे में है। जी हाँ नाज़रीन, पाकिस्तान की तारीख़ में पहली बार नादरा ने एक ऐसा इनकलाबी कदम उठाया है जिसका इंतज़ार बरसों से किया जा रहा था। साल 2026 के आगाज़ के साथ ही हुकूमत और नादरा ने मिलकर बुज़ुर्गों के लिए एक ऐसा तोहफ़ा पेश किया है जिससे अब लाइनों में लगने और बार बार के चक्करों से निजात मिल जाएगी। अगर आपकी उम्र 60 साल से ज़्यादा है या आपके घर में कोई बुज़ुर्ग मौजूद है तो ये वीडियो आपके लिए देखना बहुत ज़रूरी है। हमारे मुल्क में करोड़ों बुज़ुर्गों को एक मुश्तरका मसले का सामना करना पड़ता था, बायोमेट्रिक तस्दीक। कुदरती तौर पर जैसे जैसे इंसान की उम्र बढ़ती है इसके हाथों की जल्द तब्दीली होती है और उंगलियों के निशानात मध्यम पड़ना शुरू हो जाते हैं। बहुत से बुज़ुर्ग ऐसे हैं जो मेहनत मजदूरी करते हैं या जिन्हें कोई तिब्बी मसला दरपेश है जिसकी वजह से बायोमेट्रिक मशीनें उनके शनाख्त नहीं कर पाती थी। जैसे नाज़रीन, फैक्ट्रियों के काम हो गए, बुज़ुर्गों के काम हो गए। जैसे कि आप सब जानते हैं कि हमारे बुज़ुर्ग जिनकी उम्र 60 साल से ज़्यादा है, उन्होंने मुल्क के लिए बहुत खिदमात दी हैं, खिदमात पेश की हैं और एक टाइम उन्होंने स्पेंड किया है मुल्क के लिए ताकि हमारा मुल्क तरक्की की राह पर चले। और हिसाब से ज़्यादा जिनका हाथ है वो हमारे बुज़ुर्ग ही हैं, हुकूमत को मजबूत करने में, हमारे मुल्क को मजबूत करने में, जिनकी वजह से अब उन्हें बायोमेट्रिक जो है मशीनें हैं उनके जो फिंगरप्रिंट हैं वो उठा नहीं पा रही, यानी कि उनका एक्सेस जो होता है वो बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता है। और उसका नतीजा क्या निकलता है, बैंकों में पेंशन नहीं मिलती, नया बैंक अकाउंट नहीं खुल सकता था, सिम कार्ड हासिल करने में दुश्वारी होती थी। और इसी वजह से हुकूमत ने अब एक नादरा की जानिब से नया सिस्टम मुतारिफ़ करवाया है जिसकी वजह से बहुत सारी चीज़ें जो हैं आसान हो जाएंगी। यानी कि अगर आपको अपने बच्चों के लिए जायदाद के बंटवारे करने होंगे, उनके नाम पर जायदाद करनी होगी, तो हुकूमती सतह पर जो अदालतों में चक्कर लगाने पड़ते हैं वो फिंगरप्रिंट जो हैं आपकी मशीन नहीं रिकवर कर सकती। अक्सर आपको बायोमेट्रिक में मुश्किलात आती हैं, तंगी दरपेश आती है। उसकी वजह से हुकूमत की जानिब से, नादरा की जानिब से एक बहुत ही अच्छा सिस्टम मुतारिफ़ करवाया गया है। जायदाद की खरीदो फरोख्त या कानूनी दस्तावेज़ात में रुकावट आती थी, बुज़ुर्गों को बार बार नादरा के दफ्तर जाना पड़ता था जहाँ से उन्हें एक मैनुअल सर्टिफिकेट लेना पड़ता था जो कि एक लंबा और थका देने वाला अमल था, जिसकी वजह से नादरा ने अब उसको बहुत ही ज़्यादा आसान कर दिया है ताकि हमारे जो बुज़ुर्ग हैं उनके लिए बायोमेट्रिक में तस्दीक में बहुत ही आसानी हो, ताकि वो बैंकों में जाकर अपने अकाउंट भी खुलवा सकें, अपनी जो पेंशन है वो भी हासिल कर सकें। साल 2026 के जो इजाफी रिलीफ दिए गए हैं ख़ास तौर पर हमारे बुज़ुर्गों के लिए, EOBI पेंशनर्स के लिए, वो भी हासिल कर सकें। अपनी जायदाद जो है उनके जो बंटवारे हैं वो भी बआसानी कर सकें और जो है उनकी उंगलियों के निशान, उनकी तरफ से किसी किस्म की जो तंगी है वो भी ना आए। अच्छा जी, अब नादरा ने इस मुश्किल का हल निकाल लिया है। अब आपको अपनी उंगलियों के निशानात देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बल्कि नादरा ने फेस रिकॉग्नाइजेशन यानी चेहरे की शिनाख्त का निज़ाम मुतारिफ़ करवा दिया है। जी हाँ नाज़रीन, आपको जाकर फिंगरप्रिंट अपनी वेरिफिकेशन जो है वो बिल्कुल भी नहीं करवानी पड़ेगी। आपको जाना पड़ेगा नादरा के यहाँ, वहाँ पर आप जाके कैमरे के सामने बैठ जाएंगे और आपकी फेस वेरिफिकेशन हो जाएगी। यानी कि आपकी फेस वेरिफिकेशन ही आपकी डॉक्यूमेंट्स जो है उनकी वेरिफिकेशन होगी। फिंगरप्रिंट जो है उसका किसी किसी भी जगह पर नाम नहीं होगा। आपको जाकर तंग होना तो पड़ता था, लाइनों में खड़ा होना पड़ता था, उसके बाद फिंगरप्रिंट वाली मशीन पे आपने अपने फिंगर रखने होते थे। फिंगर कभी एक्सेस देता था, कभी नहीं देता था, लेकिन अब वो मसला ही ख़त्म कर दिया गया है। इस सिस्टम के तहत अब आपका चेहरा ही आपकी पहचान होगा। नादरा के पास पहले से मौजूद आपके डेटा और शनाख्ती कार्ड की तस्वीर का मुवाजना आपके लाइव चेहरे से किया जाएगा। यानी कि नादरा के पास जो आपका पहला डेटा है, पिछले कई सालों से आप अपनी वेरिफिकेशन कराते आ रहे हैं, आपके शनाख्ती कार्ड पे जो आपका फेस है वही आपका फेस लाइव रिकॉग्नाइजेशन किया जाएगा। जी हाँ नाज़रीन, अगर आपको वेरिफिकेशन करानी होगी अपने डॉक्यूमेंट्स की, बैंक सिस्टम में जाकर अपनी पेंशन हासिल करते वक्त या किसी किस्म की, तो आपको अपने फिंगरप्रिंट जो हैं वो नहीं देने पड़ेंगे, बल्कि आपकी फेस वेरिफिकेशन होगी।
اچھا جی، ساتھ میں بتایا جا رہا ہے کہ یہ ٹیکنالوجی اتنی جدید ہے کہ یہ سیکنڈوں میں بتا دیتی ہے کہ سامنے موجود شخص وہی ہے یا کوئی اور، یعنی کہ آپ کو جا کر کیمرے کے سامنے بیٹھنا ہوگا اور وہ کچھ ہی سیکنڈ میں 1 منٹ یا 2 منٹ میں آپ کو یہ کنفرم کر دے گا کہ یہی وہی شخص ہے یا کوئی اور۔ جس کا شناختی کارڈ ہے اس سے نہ صرف وقت بچے گا بلکہ فراڈ کے امکانات بھی ختم ہو جائیں گے۔ یعنی کہ کچھ سطحوں پر یہ ہوتا تھا کہ پینشن انکریمنٹ کے ہونے کے بعد بینک سسٹم میں جو بچے ہوتے تھے اپنے والدین کے فنگر پرنٹس کی جگہ اپنے فنگر پرنٹس دے دیتے تھے تاکہ ان کو جو پینشن ہے وہ ان کے بچوں کو مل سکے، والدین جو ہیں اس سے محروم رہ سکتے تھے۔ لیکن نادرا کی جانب سے ایک بہت ہی اچھی سہولت دی گئی ہے۔ اس سہولت کی سب سے اچھی بات یہ ہے کہ آپ کو نادرا کے دفتر جانے کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ نادرا کی پاک آئی ڈی موبائل ایپ اب اس فیوچر سے لیس ہو چکی ہے، یعنی کہ آپ گھر بیٹھے نادرا کی جو آفیشیل ویب سائٹ ہے اس کو اوپن کر کے آپ اپنی ویریفیکیشن گھر بیٹھے بآسانی کرا سکیں گے۔ اس کا طریقہ کار کیا ہے جی؟ اپنے اسمارٹ فون میں پاک آئی ڈی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں، یعنی اپنے موبائل کو اٹھائیں، اس میں پلے اسٹور پر جائیں، کروم پر جائیں، وہاں پر لکھیں آپ PAKID، وہ سامنے آپ کے ایپ آ جانا ہے، اس کو ڈاؤن لوڈ کرنا ہے۔ ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد وہاں بائیو میٹرک تصدیق کے آپشن پر جائیں، کیمرے کے ذریعے اپنے چہرے کی تصدیق کھینچیں یا اسکرین کریں۔ آپ نے ایپ اوپن کرنا ہے، ایپ اوپن کرنے کے بعد وہاں پر بائیو میٹرک پہ جانا ہے۔ بائیو میٹرک پہ کلک کر کے آپ نے اپنے فیس ویریفیکیشن، یعنی کہ موبائل کے کیمرے کے ذریعے آپ نے اپنی فیس ویریفیکیشن کرانی ہے۔ اس کے بعد سسٹم خود کا طریقے سے آپ کی تصدیق کر دے گا کہ آپ ہیں یا کوئی آپ کی جگہ پر اور۔ یہ سہولت اب بینکوں، ٹیلی کام کمپنیوں اور دیگر سرکاری دفاتر میں بھی فراہم کر دی جائے گی، یعنی کہ آپ نے بینک میں جانا ہے، آپ نے اپنے فنگر پرنٹ نہیں دینے بلکہ کیمرے کے سامنے بیٹھنا ہے اور ان کے کیمرے کے ذریعے آپ کی ویریفیکیشن کرائی جائے گی۔ اگر آپ بینک جاتے ہیں اور وہاں آپ کے انگوٹھے کا نشان نہیں آ رہا تو آپ وہاں موجود عملے سے کہہ سکتے ہیں کہ وہ فیس ریکوگنائزیشن کے ذریعے آپ کی تصدیق کریں۔ یعنی کہ ناظرین، اگر آپ کی فیس ویریفیکیشن ہو سکتی ہے، فنگر پرنٹ نہیں ہو رہی، تو آپ فیس ریکوگنائزیشن کے ذریعے اپنی فیس ویریفیکیشن کرا سکتے ہیں۔ آپ کو باہر دھکے کھانے کی بھی ضرورت نہیں ہوگی، کسی قسم کی تنگی تکلیف جو ہے وہ بالکل بھی نہیں ہوگی، نہ ہی آپ کو نادرا جانا پڑے گا اپنے فنگر پرنٹ کو چینج کرانے کے لیے، ویریفیکیشن کرانے کے لیے، بلکہ آپ بینک میں ہی بیٹھ کر اپنی کیمرے کے ذریعے فیس ویریفیکیشن کرا سکیں گے۔ دوستوں، حکومت کا یہ فیصلہ واقعی قابل ستائش ہے۔ ہمارے بزرگوں جو اس ملک کا قیمتی اثاثہ ہیں انہیں اب ذلیل و خوار نہیں ہونا پڑے گا۔ ناظرین، آج کی اس ویڈیو کی کچھ باتیں ہیں جو ہمیں یاد رکھنی چاہیے کہ 60 سال سے زائد عمر کے لوگوں کے لیے اب انگلیوں کے نشانات لازمی نہیں ہوں گے، بلکہ آپ کے چہرے کی شناخت کے ذریعے ہی آپ کے تقریباً تمام ویریفیکیشن کمپلیٹ کیے جائیں گے تاکہ پنشنرز کے لیے سب سے بڑی آسانی پیدا کی جا سکے۔ حکومت کی جانب سے اتنا بہت بڑا اقدام اٹھایا گیا ہے، خاص کہ ہمارے EOBI پنشنرز کے لیے، سینئر سٹیزنز کے لیے۔ یہ سسٹم پورے پاکستان میں ایکٹیو ہو چکا ہے۔ میری آپ سے سب سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، خاص طور پر ان لوگوں کے ساتھ جن کے گھر میں بزرگ موجود ہیں یا جو ٹیکنالوجی سے زیادہ واقف نہیں ہیں۔ امید ہے آج کی یہ معلومات آپ کے کام آئے گی۔ اگر آپ کا کوئی سوال ہے تو نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیں اور ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولے گا، ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے تمام ان جاننے والوں کو شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس خوشخبری سے، اس ٹیکنالوجی سے زیادہ فائدہ حاصل کر سکیں۔ اللہ حافظ۔